जैसे कि सूरह अन-नहल की आयत 98 में अल्लाह का इरशाद है, और जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो शैतान मरदूद से पनाह मांग लिया करो। आयतुल कुर्सी की फजीलत का अंदाज़ा लगाना यकीनन एक मुश्किल काम है, क्योंकि इस एक आयत में अल्लाह ने वो राज पोशीदा किए हैं जिन्हें समझकर एक इंसान इस दुनिया और आखिरत की बड़ी कामयाबियां समेट सकता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। आज हम रिएक्शन देंगे आयतुल कुर्सी पे। आयतुल कुर्सी पढ़ने से क्या होता है, आयतुल कुर्सी की फजीलत आज हम इस वीडियो में जान लेंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जो चीज़ें आपकी नज़र के सामने होती हैं तो आप उसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं, और अगर वो चीज़ आपके लिए नुकसान का बाइस बन सकती हैं तो आप उस चीज़ से खुद को रोक सकते हैं, बचा सकते हैं। लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि ऐसी कोई चीज़ जो आपके इल्म में ना हो और उसे देख ही नहीं सकते, और वही चीज़ आपको नुकसान पहुंचाने के लिए आपके पास पहुंच जाए, तब आप क्या करेंगे? वो नुकसान आपकी सेहत का भी हो सकता है, माल का भी हो सकता है, घर बार का भी हो सकता है। आप एक मिनट में कंगाल भी हो सकते हैं, और उस शदीद नुकसान के सदमे से आप ज़हनी तवाज़ुन भी खो सकते हैं। ये नुकसान शरीर जिन्नात भी कर सकते हैं, और काले जादू के ज़ोर से भी ये नुकसान आपका सब कुछ छीन सकता है। तो तब क्या होगा? क्या इस बड़ी और अनदेखी मुसीबत से हम खुद को बचा सकते हैं? अल-मुअज्जमुल कबीर तिबरानी की जिल्द अव्वल में हदीस नंबर 541 में हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मेरा खजूरों का एक कल्याण यानी एक बाग था। मैं देखता था कि रोज़ाना उसमें से खजूर कम हो जाती हैं। एक रात में उसकी निगरानी करने लगा। देखता हूँ कि एक शख्स नौजवान लड़के की शक्ल में ज़ाहिर हुआ। मैंने उससे सलाम किया और उसने सलाम का जवाब दिया। मैंने कहा कि तू इंसान है कि जिन? उसने जवाब दिया कि मैं जिन हूँ। मैंने कहा अपना हाथ दिखाओ, तो उसने अपना हाथ दिखाया। क्या देखता हूँ कि उसका हाथ कुत्ते जैसा था और कुत्ते जैसे बाल थे। मैंने सवाल किया, क्या जिनों की खलकत ऐसी ही है? तो उसने हाँ कहकर जवाब दिया और कहा कि तमाम जिन जानते हैं कि उनमें मुझसे ताकतवर और कोई शख्स नहीं, लेकिन तुम्हारे सामने मैं मजबूर हूँ। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, तू यहाँ क्या करने आया था? तो उसने जवाब दिया कि मुझे मालूम हुआ है कि तुम सदका खैरात पसंद करते हो, तो मैंने चाहा कि मैं उससे महरूम ना रहूं। तो उसने जवाब दिया कि अगर तुम चाहो कि कोई तुम्हारे माल को नुकसान ना पहुंचाए, तो सूरह अल-बकरा में एक ऐसी आयत है जो पढ़ने वालों के माल और जान की हिफाजत करती है, और वो आयत है आयतुल कुर्सी। ये आयत जो सुबह को पढ़ेगा तो वो रात तक हर किस्म के जिन और जादू से अल्लाह की पनाह में रहेगा, और जो रात को पढ़ेगा तो वो सुबह तक अल्लाह की पनाह में रहेगा। अगर कोई ये समझता है कि वो दिन रात अपने घर में अपने नजर आने वाले दुश्मनों और नुकसान पहुंचाने वाली चीजों से हिफाजत में है, तो उसको ये नहीं मालूम कि एक ना नजर आने वाली पोशीदा मखलूक उसको देख रही होती है और 24 घंटे उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश में लगी रहती हैं। जैसे कि सूरह अल-आराफ की आयत 27 में अल्लाह फरमाता है, वो और उसका कबीला तुमको ऐसी जगह से देखते रहे हैं जहां से तुम उनको नहीं देख सकते। यानी कोई लाख कोशिश भी करे तो इन नुकसान पहुंचाने वाली चीजों से खुद को नहीं बचा सकता। लेकिन अगर वो दिन और रात में एक एक बार आयतुल कुर्सी पढ़ता हो तो तब ये मखलूक उसे किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा सकती। इस अफजल आयत की फजीलत का अंदाज़ा इस हदीस से भी साबित है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर फर्ज नमाज के बाद एक बार आयतुल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहा तो जन्नत उस पर वाजिब कर दी जाएगी। जन्नत और उसके दरमियान सिवाय मौत के कोई चीज़ हाइल ना होगी। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह, मेरे घर में खैर व बरकत नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम आयतुल कुर्सी क्यों नहीं पढ़ते? अगर किसी के काम में कोई रुकावट या बंदिश हो तो उसे चाहिए कि वो पूरे दिन में आयतुल कुर्सी को 100 मरतबा पढ़े। इसके लिए हर नमाज के बाद 20 मरतबा रख लें तो 100 मरतबा इशा की नमाज तक तादाद पूरी हो जाती है।
تعداد پوری ہونے کے بعد آپ نے سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے اپنے پورے گھر کا ہوائی حصہ بنانا ہے اور اللہ پاک سے دعا کرنی ہے کہ اے اللہ ہر قسم کی رکاوٹ اور بندش کو اپنے فضل و کرم سے دور فرما۔ اللہ کے حکم سے بہت جلد ہر قسم کی رکاوٹ اور بندش کا خاتمہ ہو جائے گا۔ صحیح بخاری کی روایت سے یہ بات ثابت ہے کہ جو انسان سونے سے پہلے آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا تو صبح تک اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ کے حکم سے فرشتے کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے تو شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہو سکتا۔ آیت الکرسی کی اتنی بڑی فضیلت ہونے کے باوجود اکثر لوگ اسے پڑھنے میں ایسی غلطیاں بھی کر لیتے ہیں جن غلطیوں کی وجہ سے آیت الکرسی کا اثر نہیں ہوتا اور ایک انسان شر سے خود کو محفوظ نہیں رکھ پاتا۔ یہ بڑی غلطیاں صرف آیت الکرسی میں ہی نہیں بلکہ قرآن کی ہر آیت میں اکثر لوگ کر جاتے ہیں، جس کے بعد ان آیات کو 1,00,000 مرتبہ بھی کوئی پڑھے تو تب بھی اس کو فائدہ نہیں ہوتا۔ اور وہ بڑی غلطی یہ ہے کہ کوئی آیت الکرسی یا کوئی اور آیت کی تلاوت کے آغاز میں بسم اللہ نہ پڑھے۔ یہ ایک بڑی غلطی اس لیے ہے کیونکہ اس کے بارے میں اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ قرآن کے کسی حصے کی تلاوت سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے، جیسے کہ سورہ النحل کی آیت 98 میں اللہ کا ارشاد ہے، اور جب تم قرآن پڑھنے لگو تو شیطان مردود سے پناہ مانگ لیا کرو۔ آیت الکرسی کی فضیلت کا اندازہ لگانا یقیناً ایک مشکل کام ہے، کیونکہ اس ایک آیت میں اللہ نے وہ راز پوشیدہ کیے ہیں جنہیں سمجھ کر ایک انسان اس دنیا اور آخرت کی بڑی کامیابیاں سمیٹ سکتا ہے۔ ان رازوں کے بارے میں ہم اپنی پچھلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کر چکے ہیں، جسے آپ اس ویڈیو کے اینڈ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس ایک آیت میں اللہ نے ان تمام چیزوں کو ایک ساتھ رکھ دیا ہے جو ایک اللہ کی ملکیت میں آتے ہیں، اور کوئی بھی چیز اللہ کے علم سے دور نہیں بلکہ ہر ایک چیز اس کے علم میں ہے۔ اس آیت کو قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کہا گیا ہے۔ اس آیت کو دن میں 5 مرتبہ 5 فرض نماز کے بعد پڑھنے والے کو جنت ملے گی، اور جس کو جنت مل جائے تو اس کو اور کیا چاہیے، کیونکہ جنت اس کو ملے گی جس سے اللہ راضی ہوگا۔ تو یہ ضروری ہے کہ 5 وقت نماز کی پابندی کی جائے اور ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کی بھی پابندی کی جائے، اور اللہ سے جہنم سے پناہ اور جنت کی طلب کی دعا کریں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو شخص صبح کو اس آیت کو پڑھ لے تو شام تک شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور اگر شام کو پڑھ لے تو صبح تک شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور اس کا اعتراف شیطان خود بھی کرتا ہے۔ اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے اور سمجھنے کی طاقت عطا کرے، آمین۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف اور آیت الکرسی پڑھنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ بے شک آج ہم نے جانا آیت الکرسی کی فضیلت۔ امید کرتا ہوں کہ آج یہ ہماری ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔